बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। बहुत ही टू द पॉइंट और छोटी सी आपसे बात करूंगी इस वीडियो के अंदर। एटलीस्ट कोशिश तो मेरी यही है, क्योंकि बहुत डायरेक्ट किस्म के मामलात हैं जो मैंने आपके सामने रखने हैं। एक तो ये कि सुप्रीम कोर्ट में क्या चल रहा है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि मुनसिफ ही साइल बन गए हैं। वो मुनसिफ अगर साइल बन जाएंगे तो जो एक्चुअली साइलिन है, मेरे और आप जैसे लोग, वो कहाँ जाएंगे, वो किधर दरगोर होंगे, यही वाली सूरत हाल है। इसके अलावा नवाज शरीफ को नाअहल किसने कराया, वो जो एक साजिश पर मबनी वक्त के वज़ीर आज़म को निकाला जाता है, घर बेच दिया जाता है, और फिर नवाज शरीफ यही पूछते रहते हैं कि भाई मुझे क्यों निकाला। उस साजिश के हवाले से भी आहिस्ता आहिस्ता और मज़ीद इंकशाफात हो रहे हैं। और अगर मैं ये कहूँ कि नवाज शरीफ सुरखरू हो रहे हैं और उनके हक़ में गवाहियों का सिलसिला मज़ीद तेज़ होता जा रहा है, तो कुछ गलत नहीं होगा। लेकिन जो अब गवाही मैंने आपके सामने रखनी है, जिस शख्सियत की गवाही अब आई है, मतलब ये तो हम में से किसी ने ही नहीं सोचा होगा कि भाई इस लेवल की भी गवाहियाँ आएंगी। उस शख्स की गवाही जो आज भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का हिस्सा है, उस शख्स की गवाही, उस शख्स के इंकशाफात जो आज भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन के साथ है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि अगर मैं कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो उनका काफ़ी ठीक ठाक कद काट है। जुडिशरी में ये जो बार काउंसिल्स के इलेक्शंस होते हैं, इनमें 2 ही ग्रुप हैं, एक आसमा जहांगीर ग्रुप और एक हामिद खान ग्रुप। और इन दोनों ग्रुप में से एक ऐसा ग्रुप है जिसके कर्ता धर्ता की एक ऐसे इंकशाफ से भरी और गवाही से भरी स्टेटमेंट सामने आई हैं कि उसने हम सब के होश उड़ा दिए हैं। वो क्या हैं वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन सबसे पहले मुझे आपसे ये डिस्कस करना है कि आखिर सुप्रीम कोर्ट में क्या रौला चल रहा है। रौला ही है। वो कहते हैं ना, जैसे गोट फंसी हुई है। वो गोट इसलिए फंसी हुई है क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनकी अपनी एक ओपिनियन है और उनकी अपनी एक राय है और उनकी अपनी एक ढिठाई है। और जो बाकी जजेस हैं, जो उनके साथी जजेस हैं, और वो भी कोई आम ऑर्डिनरी जजेस नहीं है, वो भी सुप्रीम कोर्ट के उसी लेवल के सीनियर किस्म के जजेस हैं। क्योंकि जाहिर बात है कि मैं काजी फाइज ईसा साहब की बात करूं तो वो अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। यानी 17 सितंबर को तमाम तर मामलात जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब देखेंगे। एक तो ये चीज़ होगी। अगर मैं जस्टिस तारिक मसूद साहब की बात करूँ तो जो जस्टिस तारिक मसूद साहब हैं वो दूसरे नंबर पर सीनियर है आफ्टर काजी फाइज ईसा साहब राइट नाउ, ठीक है। और अगर मैं तीसरे जस्टिस की बात करूं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की, तो वो भी सुप्रीम कोर्ट के एक वेल रिप्यूटेड जज हैं। और ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान राइट नाउ उमर अता बंदयाल साहब के कॉलीग हैं। और इन तीनों की एक मुख्तलिफ राय है, लेकिन जो उमर अता बंदयाल साहब हैं उनकी वही मुर्गे की एक टांग, वही 1.5 इंच की मस्जिद के भाई मैं फर्दे वाहिद। ये जो मैं होती है ना, ये इंसान को खा जाती है। ये मैं इमरान खान को भी खा गई, इमरान खान का इख्तदार भी खा गई। ये मैं जनरल फैज़ हमीद को भी खा गई। जनरल फैज़ हमीद ही कहता था ना, मैं बनना चाहता हूँ आर्मी चीफ। ये जो मैं है ना, ये फैज़ हमीद को भी खा गई। ये जो मैं है, ये जनरल बाजवा को भी खा गई। तो भाई ये जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है उमर अता बंदयाल साहब, ये किस खेत की मूली है? ये भी खाई जाएंगे इस महक की चक्कर में कि मैं फर्दे माहिद, मैं बेंच बनाऊंगा, मैं डिसाइड करूंगा। अरे भाई ऐसी की तैसी पार्लियामेंट ने अगर एक कानून साजी की है, नेशनल असेंबली ने अगर कानून साजी की है, तो सीधी सी बात है, या तो वो कानून है या वो कानून नहीं है। भाई अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब के अंदर इतनी हिम्मत है, इतना दिल गुर्दा तप्पड़ है इतना, तो आकर बोले कि भाई मैं नहीं मानता इस कानून को, उड़ा दें इस कानून को, रद्दी की टोकरी में डाल दें। अब वो क्या शाना पत्ती कर रहे हैं, वो क्या अपनी 1.5 इंच की मस्जिद और अपना एक लुच फ्राई कर रहे हैं। मैं इसीलिए उनके लिए ये टर्म लुच फ्राई जो है ना रखती हूँ, इसीलिए मतलब ये इनके काम उच्चे नहीं है, लुच्चों वाले काम है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के। ये लुच्चों वाले काम होते हैं ना, कि आपका काम है कि आप आइन की जो तशरीह है उसको सही तरीके से इंश्योर करें। आप ये इंश्योर करें कि जो साइलिन हैं उनके लिए क्लैरिटी हो। आप ये इंश्योर करें कि जो कानून की जो शिकें हैं जो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड होती हैं, आप उनको आम लोगों के लिए आसान सहल बनाएं और ऐसे कानून की तशरीह करें कि उसके ऊपर अमल होता हुआ नजर आए। लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान किन कामों में जो है वो पकड़े गए हैं और मुलव्वस पाए गए हैं कि जी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी अब अपनी नरेशन करनी है, अपनी मीडिया मैनेजमेंट करनी है, अपनी उनको भी एक बयानिया बिल्ट करना है। मतलब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ना हो गए सियासतदान हो गए, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ना हो गए इमरान खान हो गए। भाई जाहिर सी बात है, आप जिस इमरान खान से वो इश्क कर रहे हैं वो वही काम करेंगे जो इमरान खान साहब करते थे ना। इमरान खान साहब भी यही करते हैं ना, बयानिया बनाते रहते हैं।
جھوٹا اور سچا پر بیانیہ بنانا ہے۔ اسی طرح چیف جسٹس صاحب عمر عطا بندیال صاحب نے بھی اپنی طرف سے ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہے، اور بیانیہ کیسے بنتا ہے؟ میڈیا کو، سوشل میڈیا کو انوالو کر کے۔ اب ہم خبروں کی مانے بھی، خبریں چھپی بھی ہوئی ہیں، خبریں ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے بھی آ رہی ہیں کہ جو عمر عطا بندیال صاحب ہیں وہ اپنے ساتھی ججز سے بیٹھ کر کے مشاورت نہیں کریں گے۔ بینچ بنانا ہے، کس کا بنانا ہے، چلو یار یہ فیصلہ 3 رکنی کمیٹی کر لیتی ہے، وہ نہیں کریں گے۔ وہ کرتے ہوئے ان کے پر جلتے ہیں، ان کے پاؤں جلتے ہیں، ان کی آتما جلتی ہے، ان کی روح جلتی ہے، ان کی سول جلتی ہے، ان کی میں جلتی ہے۔ لیکن اپنا بیانیہ بنانے کے لیے، اپنی مشہوری کے لیے وی لاگر سے ملتے پھریں گے۔ اب وہ چاہے وی لاگر پی ٹی آئی والے کیوں نہ ہو، وہ چاہے وی لاگر ان کا تعلق عمران خان صاحب اور ان کے بیانیے سے قریب تر کیوں نہ ہو۔ اور ویسے بھی خان صاحب کا اور عمر عطا بندیال صاحب کا تو بیانیہ ایک ہی ہے، ایٹ لیسٹ حالات و واقعات تو یہی شو کرتے ہیں، حرکتیں بھی ایک ہیں، دماغی لیول بھی ایک ہی ہے، دونوں ہی نارسسٹ، دونوں ہی اپنے آپ میں پھنسے ہوئے ہیں، اور دونوں جو ہے اپنی اپنی بدماشی۔ عمران خان صاحب جب وزیر اعظم تھے تو اپنی بدماشی لگاتے تھے، اپوزیشن میں تھے تو تب بھی اپنی بدماشی لگاتے تھے، کہیں سے ان سے لیڈر والی کوئی کوالٹی آتی ہے۔ اسی طرح چیف جسٹس آف پاکستان سے کوئی چیف جسٹس والی فیل نہیں آ رہی ہے۔ اب کیا ہوا ہے جی؟ پہلے تو جی انہوں نے کچھ وی لاگر سے بات کی، ملاقات کی۔ اب وہ ملاقات کا بھی ایک بیک گراؤنڈ ہے، بیک گراؤنڈ میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اس بیک گراؤنڈ کو ڈسکس نہیں کرنا کیونکہ پھر بات بہت لمبی ہو جاتی ہے۔ میں نے آپ سے ڈائریکٹ 2 ٹوک بات کرنی ہے آپ کو، مطلب میں حال بتا دوں نا کہ ملک کے چیف جسٹس کا کیا حال ہے، آپ لوگوں کو بھی یہ حق ہے کہ آپ یہ سچ جانیں۔ اب چیف جسٹس آف پاکستان سے ظاہر سی بات ہے ریکویسٹ کی کہ آپ کو پتہ ہے ایک اینکر ہیں عمران ریاض خان صاحب، ان کا پتہ نہیں چل رہا، وہ مسنگ ہیں، اور ایک طرف سے کہا جاتا ہے کہ جی ان کو ایجنسیز نے اٹھا لیا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے پاس ہیں، یہ ایجنسیوں کے پاس ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ خود ہی کہیں روپوش ہوئے میں ہیں، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھئی وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جہاں پر مراد سعید ہے اور جہاں پر لائک یہ سارے پی ٹی آئی والے چھپے ہوئے ہیں، ان لوگ کے ساتھ ہے۔ خیر اینی ویز ان کا پتہ نہیں چل رہا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جی عابد اندلیب صاحب ہیں، انہوں نے کوئی ریکویسٹ کی، ٹھیک ہے، ان سے وی لاگر ہیں، ان سے انہوں نے ریکویسٹ کی چیف جسٹس صاحب سے کہ یہ ذرا اس چیز کے اوپر ذرا نظر ثانی کر لیں۔ تو بھائی 27 جون کو، ڈیٹ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں، 27 جون کو اپنے چیمبر میں 3 یوٹیوبرز کے ساتھ ایک خفیہ ملاقات کی گئی، اور ظاہر سی بات ہے ویسے تو جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے ان کا بالکل یہ کام نہیں ہے کہ وہ وی لاگر سے یا یوٹیوبر سے یا اینکر سے ملے، بیکاز ان کا کام سوشلائز کرنا نہیں ہے، یہ سیاستدان نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا ان کا یہ بھی بالکل کام نہیں ہے کہ یہ کوئی بیانیہ بلٹ اپ کرے۔ لیکن خیر جی یہ خفیہ ملاقات کی گئی، جو 3 وی لاگرز یوٹیوبرز مبینہ طور پر ہیں وہ ہیں جی صدیق جان، عابد اندلیب، احمد عدیل سرفراز صاحب، ان تینوں کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی۔ اب ملاقات دیکھیں، اگر عمران ریاض خان کی مسنگ کی مدعے پر ہو رہی ہے تو اس کے اندر جو چیزیں چیف جسٹس آف پاکستان نے ڈسکس کی وہ 3 چیزیں تھیں۔ ایک کہ جی پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں توڑ کے نا عمران خان نے بہت بڑی حماقت کی۔ دوسری 9 مئی کے بعد جو صورتحال پیدا ہو گئی ہے نا وہ عمران خان صاحب کے لیے بڑی مشکل ہے، اور عمران خان صاحب بہت مشکل میں ہے۔ اور تیسری یہ جو عدالتی بحران ہے نا، پریکٹس اینڈ پروسیجر بل، یہ میں نے تو حل کرا کے جانا ہے، ان کو بتا رہے ہیں میں نے حل کرا کے جانا ہے۔ میں نے بڑی کوشش کی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو سمجھانے کی، لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے، او بھائی بھلا کوئی ہمیں بتایا یہ تینوں باتیں ان وی لاگر سے کرنے کی ہیں، کیوں کر رہے ہیں آپ یہ باتیں؟ آپ آئین کی تشریح صحیح نہیں کر پا رہے، آپ اپنے سپریم کورٹ کے اندر جو ڈویژن ہے اس کو نہیں صحیح کر پا رہے، جو بدنامی ہو رہی ہے پورے پاکستان کی، کتنے میں نمبر پر ہے پاکستان کی جو جوڈیشری ہے، 129 نمبر پر ہے، یہ ایسی 129 نمبر نہیں آ گیا، یہ بہت خراب پرفارمنس ہے، یہ انہی وجہ سے ہوئی ہے، یہ انہی لوگوں کی وجہ سے ہوئی ہے جو کہ اپنا کام ٹھیک سے نہیں کرتے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا کام یہ ہے کہ بھائی اگر 3 ججز نے وہ جو آپ کی یہ جو اصلاحات ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے اوپر، اگر انہوں نے اپنے نوٹس لکھے ہیں جن میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب شامل ہیں، جن میں جسٹس سردار طارق مسعود صاحب شامل ہیں، جس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب شامل ہیں، یہ تینوں اپنے الگ الگ نوٹس لکھ رہے ہیں، اور یہ تینوں یہ کہہ رہے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں جی، فرما رہے ہیں کہ بھائی یا تو قانون ہوتا ہے یا قانون نہیں ہوتا، یہ ایک اکیلا شخص چیف جسٹس آف پاکستان سارے بینچ بنائی جا رہا ہے، اور یہ غلط ہے۔ یا تو جو نیشنل اسمبلی نے قانون بنایا ہے سیدھی طرح اس کو ایکسیپٹ کرے، اگر ایکسیپٹ نہیں کرنا تو اس کو کہیں کہ بھئی میں رد کرتا ہوں، اپنے اتنا ہمت پیدا کرے کہ نہیں ہے یہ قانون، الٹا یہ کہہ رہے ہیں جی کل عدم ہے، اسٹے دے دیتے ہیں اس کے اوپر، ہم اس کو جو ہے نا ابھی معطل کر دیتے ہیں۔ معطل نہیں ہو سکتا، کل عدم کرنا ہے تو وہ کر سکتے ہیں، معطل نہیں ہو سکتا، نہ آپ اس کے اوپر اسٹے لے سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد جسٹس طارق مسعود صاحب ہیں، وہ یہ فرما رہے ہیں کہ جی تمام ججز پر مشتمل فل کورٹ جو ہے تشکیل دیے جا رہے خود بخود ہی۔ وہ کہتے ہیں کہ جی سویلین کے فوجی ٹرائل کے خلاف درخواست گزار اپنے وکیل کے ساتھ
चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मिलते हैं। ये मुलाकात चीफ जस्टिस के चैम्बर में होती है। इस मुलाकात के अगले ही रोज़ दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर कर दी जाती है। जस्टिस तारिक मसूद साहब ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या इतने सालों से ज़ेर इल्तवा जो मुकदमात हैं उनमें जितने भी दरखास्त गुजार है, क्या उन सबको ये हक हासिल है और क्या उनको ये दस्तरस में है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के उन तमाम दरखास्त गुजारों से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुलाकात करेंगे? वैलिड पॉइंट है। मंसूर अली शाह साहब भी पीछे नहीं है। वो ये कह रहे हैं कि कुछ अरसे से बेंच की तश्कील करने का एक स्पेसिफिक पैटर्न नज़र आ रहा है। चंद मौजूद जजेस के स्पेशल बेंच बनाए जा रहे हैं। फुल कोर्ट की अदम तश्कील से इस अदालत की अथॉरिटी और फैसलों की कानूनी हैसियत मुतासर होती है। सदके जाओ में कि फुल कोर्ट बनाते हुए उमर अता बंदयाल साहब को पिस्सू पड़ जाते हैं, उमर अता बंदयाल साहब को पीड़े उठ जाती हैं, तकलीफ़ें शुरू हो जाती हैं, लेकिन वीलॉगर से, यूट्यूबर से मुलाकात करने में, अपना बयानिया देने में और उनके दिमागों में ये फीड करने में कि जी इमरान खान बड़ी मुश्किल में हाय बेचारे हैं और इमरान खान ने बिल्कुल सही फैसला नहीं किया, ये खैबर पख्तूनख्वा पंजाब असम्बली तहलील करके। भाई आपका क्या काम है, आप क्या कर रहे हैं? पहले आप दरखास्त गुजारों से मीटिंग कर रहे होते हैं, चाहे लतीफ़ खोसा हो, चाहे वो एतजाज़ एहसन हो, जस्ट बिकॉज के दे आर समबडीज। सो व्हाट अबाउट द रेस्ट ऑफ द पीपल? तनख्वाहें आपने लेनी है 13-13 लाख रुपए, पेंशनें आपको चाहिए हैं भरपूर, आपको प्रोटोकॉल चाहिए भरपूर, लेकिन टगे से पाकिस्तान की आवाम के लिए आप कुछ एक्सपेक्ट ना कर सके तो फिर ऐसे ही तो पाकिस्तान की जुडिशरी का ये नंबर नहीं आता ना। जब मुनसिफ ही साइल बन जाएंगे, जिन लोगों ने फैसले देने हैं, जिन लोगों ने हमें कानून समझाना है, तो हम जैसे साइलिन कहाँ जाएंगे? कौन बताएगा हम सबको कि भाई कानूनी तौर पर क्या ठीक है क्या गलत है? एनीवेज जी, दूसरी चीज़ इसी तनाजुर में, इसी से क्योंकि कनेक्टेड है, वो नवाज शरीफ से रिलेटेड है और वो ये है कि भाई हामिद खान साहब एक बहुत बड़ा नाम है, ठीक है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ आज भी हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में उन्होंने कोई नहीं छोड़ा और वो काफ़ी रिप्यूटेड हैं कानूनी पॉइंट ऑफ व्यू से भी, उनकी राय बहुत मानी जाती है। और जब हामिद खान साहब बोले कि भाई न्यूज़ लीक्स के बाद, कौन सी न्यूज़ लीक्स? वो जो डॉन लीक्स हुई थी, उसके बाद ये फैसला हो गया था कि नवाज शरीफ को हटाना है और उसके बाद दिल थाम कर बैठिएगा, उसके बाद हामिद खान साहब ये कहते हैं कि अदलिया का इस्तेमाल किया गया और अदलिया इस्तेमाल हुई। आपको याद है जस्टिस खोसा साहब उस टाइम पर थे, उन्होंने कैसे एक केस की हेयरिंग के दौरान ये कहा कि हम बैठे हैं, हमारे पास आए। हमारे पास कौन आए? इमरान खान साहब को इशारे कर रहे थे कि आओ जी हमारे पास लेकर के आओ अपनी पिटिशन, हम आपका मसला हल करते हैं। भाई इनको बड़ा शौक था पंचायत का लगाने का, क्या आओ जी हम पंचायती का किरदार अदा करते हैं, हम बताते हैं कि कैसे नवाज शरीफ को बाहर निकालना है, क्योंकि हवाओं का रुख उस टाइम कुछ और था, क्योंकि उस टाइम पर जनरल फैज़ की मंशा और ख्वाहिशात कुछ और थी, क्योंकि उस टाइम पर जनरल बाजवा साहब कुछ और चाहते थे, क्योंकि उस टाइम पर इमरान खान को लाने का भरपूर किस्म का प्लान था। उससे पहले जो आर्मी चीफ साहब थे, जो राहील शरीफ साहब थे, वो भी अपने आप को ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे थे कि मेरे लिए कोई खास कानून साजियां हो जाए कि मैं रिटायरमेंट के बाद भी मेरी 5 उंगलियां घी में सर कढ़ाई में हो। द पॉइंट इज कि सबने अपना अपना मतलब देखा और इस चक्कर के अंदर नवाज शरीफ की उसकी वजारत उज़्मा की वाट लगा दी और नवाज शरीफ और उनकी वजारत उज़्मा को फारिग करने के चक्कर के अंदर मुल्क की वाट लग गई, मुल्क की बैंड बज गई। 2016 का पाकिस्तान, 2017 का पाकिस्तान आप देखें, 2018 का, ठीक है मैं मानती हूँ दूध और शहद की नहरें नहीं बह रही थी, लेकिन ये वाले हालात भी नहीं थे जो आज हम 2022-2023 में देख रहे हैं। अवाम के कड़ाके निकल आए, अवाम के रोने निकल आए। तो भाई ये नवाज शरीफ का सुरखरू होना है कि पीटीआई के अंदर जो कानून को समझते हैं, जो अदलिया को समझते हैं, जिनका ग्रुप बड़ा स्ट्रांग माना जाता है हामिद खान साहब का, वो ये कह रहे हैं कि भाई फैसला पहले हुआ था कि नवाज शरीफ को हटाना है और फिर अदलिया का इस्तेमाल किया गया। ये अपने आप में एक काला धब्बा है, एक अपने आप में अदलिया के मुंह पर चपेड़ है कि आप इस्तेमाल होते हैं। आप ताकतवर हलकों के जरिए खुद, जिसको एक ताकत का अलम बरदार होना चाहिए, खुद सुप्रीम कोर्ट, खुद अदलिया एक ताकत की निशानी होनी चाहिए, वो खुद किसी और के हाथों में खिलवाड़ कर गई। भाई जाहिर सी बात है किसी के कहने के ऊपर या किसी के इन्फ्लुएंस में आकर के, क्योंकि हवाओं का रुख अलग था, एस्टैब्लिशमेंट के फौजियों के इन्फ्लुएंस में आके आप लोगों ने गलत फैसले दे दिए, तो फिर नवाज शरीफ ठीक है, नवाज शरीफ ठीक कहता था कि उसको एस्टैब्लिशमेंट से तो शिकायत है, लेकिन सबसे ज्यादा शिकायत उसको जुडिशरी से है
کہ فوجیوں نے ان کو جوڈیشری کو بولا کہ ہاں جی نواز شریف کو نکالنا ہے، اور جوڈیشریوں نے جو ہے وہ کوئی صحیح غلط نہیں دیکھا، اور اس نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم استعمال ہونے کے لیے تیار ہیں۔ جب بکرا خود کٹنے کے لیے تیار ہو، جب جوڈیشری خود کہے کہ ہاں جی آؤ ہمیں استعمال کرو، ہمیں یوز اینڈ ابیوز کرو، ہم تیار ہیں یوز اینڈ ابیوز ہونے کے لیے، تو پھر ایسے تو قومیں اور ریاستیں نہیں بنتی۔ پھر اسی لیے تو پاکستان ایک کمزور ریاست ہے، کیونکہ اس کا جو ستون ہے وہ کمزور ہے، اس کے پلرز کمزور ہیں۔ تو یہ بھئی یہ ساری صورتحال ہے۔ تو میں تو اس خبر کو یہی سمجھتی ہوں کہ یہ جو انکشاف یہ ایک گواہی ہے، اور ایسی مزید آپ گواہیاں آنے والے دنوں میں سنیں گے، جو کہ نواز شریف کی بے گناہی کا ثبوت بار بار تو ہوگا کیا؟ مداوا یعنی کہ اس کی کمپنسیشن، اور یہ کمپنسیشن کرنی پڑے گی۔ اور آج کے دن جب میں آپ سے مخاطب ہوں نا، آج آپ یہ نہ بھولے آج 5 جولائی ہے، 5 جولائی 1977 کو شب خون مارا گیا تھا۔ جنرل ضیاء نے ذوالفقار علی بھٹو کا تختہ الٹ دیا تھا، اور پھر اس کے بعد ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کر دیا گیا، اس کا جوڈیشل مرڈر کر دیا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو تو ہم کمپنسیٹ نہیں کر سکے، ذوالفقار علی بھٹو کا تو ہم مداوا نہیں کر سکے، لیکن جو نواز شریف کے ساتھ ہوا، اس ریاست کو اس کا مداوا کرنا پڑے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، لائک کرے، سبسکرائب کرے۔ اگلی ویڈیو آپ نے مس نہیں کرنی ہے، کیونکہ اس کے اندر اتنی دھماکہ خیز پٹاخے والی خبریں ہیں کہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ آپ اور میں تو حیران ہوں گے ہی ہوں گے، عمران خان بھی آنے والے دنوں میں حیران ہونے والے ہیں کہ ان کے اپنے عمران خان کی پیٹھ پہ چھڑا کھوپنے والے۔ لائک کرے، سبسکرائب کرے، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔